बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवाब दो के साथ मैं हूं फ़ारूक बड़ाइच। आप देख रहे हैं जवाब दो। आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट था। आज बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। ख़ास तौर पे पहली जो सबसे बड़ी ख़बर ये है कि पार्लिमानी कमेटी जो ख़ुसूसी कमेटी थी उन्होंने आइनी जो मुसवदा है वो मुतफ़िक़ा तौर पे मंजूर किया। उसका एक ड्राफ्ट सामने आया जो एक न्यूज़ ने हासिल किया। इसके साथ साथ कैबिनेट का इजलास है जो कुछ ही देर बाद होगा। मखसूस नशिस्तों पे एक मरतबा फिर जो 8 जजेज़ हैं, अक्सरीती जजेज़ जो फ़ैसला दे चुके थे, उस पर दूसरी मरतबा उनकी वजाहत आई है, जिस वजाहत के बाद चेयरमैन PTI ने ये मुतालबा भी किया है कि मखसूस नशिस्तें हमें फ़ौरी तौर पे दी जाएँ। इसके साथ साथ मुलाकातें चल रही हैं, मामला चल रहे हैं। पार्लियामेंट में भी बड़ी गहमा गहमी है। मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो रिहाइश गाह है वो भी मरकज़ निगाह बनी हुई है। आज के प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद है सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन जनाब असद मंजूर भट्ट साहब हमारे मेहमान होंगे। उनके साथ इत्तिशामुल हक हैं जो मौलाना फजलुर रहमान साहब की रिहाइशगाह पर मौजूद होंगे। आप रिपोर्टर हैं एक न्यूज़ के, और मौलाना फजलुर रहमान का घर जो है वो आज मरकज़ निगाह है। बल्कि जब से ये डेवलपमेंट शुरू हुई हैं 3 हफ्तों से मौलाना फजलुर रहमान ख़ुद भी मरकज़ निगाह हैं। और सदीक साजिद साहब जो है नुमाइंदा ख़ुसूसी हैं एक न्यूज़ के, पार्लियामेंट से वो हमारे साथ इस प्रोग्राम में हिस्सा होंगे हमारा। सबसे पहले मैं सदीक साजिद साहब आपके पास आऊँगा। आपने ड्राफ्ट भी हासिल किया, ये जो मुसवदा आया इसको क्या किस तरह से देखते हैं? इसके सिर्फ मैं चाहूँगा इंपॉर्टेंट आप निकात अगर हमारे ऑडियंस के सामने रख दें तो। जी, ये जो मुसवदा है आप ये कह सकते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान की बहुत सी बातें जो हैं वो इसमें मान ली गई हैं। सबसे बड़ी बात तो आईनी अदालत भी नहीं बन रही और आईनी डिवीज़न भी नहीं बन रहा, या आईनी बेंच का जो उनका मुतालबा था वो तस्लीम कर लिया गया है। सूद के ख़ात्मे के हवाले से उन्होंने एक तजवीज़ दी थी, उसके ऊपर गवर्नमेंट ने एग्री किया है कि हम ये जो है वो 2028 तक इसको जो है वो ख़त्म करने की पूरी जो है वो कोशिश जो है वो करेंगे। फिर 18वीं तरमीम के ज़रिए जजेस की तकर्री के हवाले से भी उनके मसवदे में शेख शामिल थी, उसको भी शामिल कर लिया गया है, जिसके ज़रिए जो है वो पार्लिमानी कमेटी को ज़्यादा से ज़्यादा पावरफुल बनाया जाएगा। और 12 रुकनी जो पार्लिमानी कमेटी है वो जो है वो जजेस का जो है वो तकर्रर करेगी, और उसमें नुमाइंदगी जो है वो बहुत ज़्यादा अब बढ़ा दी गई है। ख़ास तौर पर जब मौजूदा जो पार्लिमानी कमेटी थी जो इस वक्त है वो तो एक रबड़ स्टम्प थी, डाक खाना कह लें, किस तरह मोहर लगाती थी, जुडिशल कमीशन की सिफारिशात आती थी वो मान लेते थे। अब जो है जो पार्लिमानी कमेटी तजवीज़ की गई है ये 12 अरकान पर जो है वो मुश्तमिल होगी। 8 जो हैं वो इसमें से कौमी असम्बली के और 4 जो हैं वो सेनेट के जो है वो अरकान जो है वो इसमें शामिल होंगे। दूसरा जो आइनी बेंच है उसमें 5 जजेस शामिल करने की तजवीज़ दी गई है, और ये जो 5 जजेस हैं इनका तकर्रर जो सुप्रीम कोर्ट के 3 जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं उन पर मुश्तमिल जो कमेटी है वो करेगी। जिस तरह वो आपको मालूम है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत एक कमेटी पहले से मौजूद है, तो उसके ज़रिए ही इसको जो है वो किया जाएगा। जो आज खुद नोटिस लेने के मामला है 184(3) वो जो है वो इख्तियार भी जो है वो 3 रुकनी कमेटी उसका हवाले से फ़ैसला करेगी। आइनी मामला सारे के सारे हैं वो ज़ाहिर है फिर आइनी बेंच के पास जो है वो चले जाएंगे। अच्छा, और सदीक साहब मुझे मिलिट्री कोर्ट के हवाले से कोई इसमें कोई नज़र आई है आपको अभी तक का जो ड्राफ्ट सामने आ रहा है? जो 26 ये इसमें मुख्तलिफ शिक्के शामिल हैं उसमें ये चीज़ शामिल नहीं है। एक चीज़ मैं जो है वो आपको बता दूं कि जो जिस पे इत्तफाक हुआ है पार्लिमानी कमेटी में भी, फिर हमारी बात हुई खुर्शीद शाह से भी, फ़रूख सत्तार से भी, एजाजुल हक से भी, शाहिदा अख्तर अली से जो कि कमेटी के अरकान हैं, तो उन्होंने कहा कि ये पहला मरहला है कि पहले मरहले में जो 26वीं आइनी तरमीम आ रही है सिर्फ अदालती इस्लाहात के हवाले से, इसमें कोई और चीज़ जो है वो शामिल नहीं है। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि बहुत बातें की जा रही थी कि हुकूमत शायद जजेस की जो रिटायरमेंट की एज है वो बढ़ाने जा रही है, एक्सटेंशन देने जा रही है, वो मामला भी इसमें शामिल नहीं है। यानी इसका मतलब है कि आज जो हुआ है इसके बाद काजी फाइज जो हैं वो उनकी जाने की रामवार हो गई है, वो जा रहे हैं। जी बिल्कुल वो जा रहे हैं, और मेरे ख्याल में अब जो नए आने वाले होंगे आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि वो कौन है। चलें, हमें अंदाज़ा हो जाएगा। बिल्कुल भट्ट साहब भी, असद मंजूर भट्ट साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। भट्ट साहब मैंने आपकी राय लेनी है। इत्तिशाम भी हमारे साथ मौजूद है। आज मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर जो है वो कभी रात गए से लेके अभी तक सिलसिला एक जारी रहा है। मैं भट्ट साहब आपसे थोड़ा सा कोई कमेंट चाहूँगा, फिर इत्तिशाम से अपडेट लेंगे। भट्ट साहब अभी तक ये जो सदीक साजिद साहब ने बताई, जो अभी मुसवदा सामने आया है, ये जो बातें हो रही हैं, आपका मजमूई तौर पे तासुर क्या है? ये ठीक है? आप जिस मनसब पे बैठे हैं
बहरहाल हज़ारों सैकड़ों वुकला जो हैं वो आपके पीछे हैं, तो आपका अपना तासुर क्या है इस सारे प्रोसीजर के ऊपर? जी भट्ट साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? एहतशाम बताइएगा, मौलाना फजल रहमान साहब के घर पे जो रौनकें लगी हैं, कौन कौन आए, क्या हालात चल रहे हैं, लेटेस्ट मुलाकातें किसकी हुई? जी बिल्कुल, जिस तरह आपने बताया कि जो सियासी निगाहों का मरकज़ जो है वो सिर्फ इस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब की रिहाइश गाह है, क्योंकि गुज़िश्ता शब से ही मुलाकातों की जो शिद्दत है वो थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है। और पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुलाकात की और उसके बाद रात को उसी वक्त मियाँ शहबाज शरीफ भी आया और साथ में बिलावल भुट्टो भी, लेकिन सुबह जैसे ही मामला जो है वो ठंडा हुआ उसके बाद नमाज जुम्मा के बाद दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफद जो है वो उनके साथ मिलने के लिए आया। और उसी दौरान थोड़ा सा ये हुआ कि जैसे ही वो पहुँचे तो उसके बाद उनकी मुलाकात जारी थी मौलाना फजल रहमान साहब के साथ, लेकिन उसकी फ़ौरन बाद जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी का वफद जो है उसकी वफद वो जिसमें शामिल था वो भी उनके घर पहुँच गया। तो उसके बाद जो है मामला थोड़ा सा अलग हो गया, क्योंकि ये कभी किसी ने कहा नहीं था या किसी ने बताया नहीं था कि वो साथ में मिलेंगे, क्या वो वाकई साथ में बैठना चाहते हैं इस हवाले से, या फिर जो आईनी तरमीम बिल है इस हवाले से शायद वो उसको भी एतमाद में लेंगे कि आप लोग हमारे साथ आ जाएं, आप लोगों के तजाद हैं, आपके जो मसले मसाइल हैं वो भी हल करने की हम कोशिश करेंगे। लेकिन फिर उसके बाद मौलाना फजल रहमान ने उसके साथ अलग से मुलाकात की बिलावल भुट्टो ज़रदारी के साथ। जैसे ही वो उसके बाद गए तो हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि उनके साथ जो पीटीआई का वफद है उनके साथ भी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने मुलाकात की और उनको ये कहा गया कि बिलावल भुट्टो साहब, आप तो ये कहते हैं कि आप एक ऐसी पार्टी हैं जो जमहूरी पार्टी है, लेकिन हमें अपने बानी चेयरमैन से मिलाया नहीं दिया जा रहा। तो वो उन्होंने उनको यकीन दहानी कराई है कि हम आपको कोशिश करेंगे कि कल आप उनसे मिलें और जो आईनी मुसव्विदा है उनके हवाले से मशावरत करें। इसका मतलब बिलावल साहब ने पीटीआई के जो वफद है उनको ये यकीन दहानी कराई है कि कल बानी पीटीआई से उनकी मुलाकात हो जाएगी? जी ये हमारे ज़राए ने कंफर्म किया है, लेकिन जो पीटीआई है या फिर पीपल्स पार्टी है उन्होंने कंफर्मेशन। ठीक है एहतशाम, आप लाइन पे रहिएगा। असद मंजूर भट्ट साहब, मैं आपसे पूछा था, सवाल मेरा वही है कि आपका मजमूई तासुर क्या है अभी तक की जो सूरत हाल है, जो मामलात जो ये मुसव्वदे के हवाले से सामने आई हैं चीज़ें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले वड़ाई साहब आपका शुक्रिया कि आपने अहम मौजू पे मेरी राय मांगी है। सबसे पहली बात यह है कि जो आईनी तरमीम की पहले शेप थी, जो आज से महीना पहले जो इन्होंने माहौल बनाया था, शुक्र है कि बहुत सारे यानी मीडिया के दोस्तों की वजह से और स्पेशली मौलाना फजल रहमान साहब की स्टांस स्ट्रॉन्ग लेने की वजह से और पीटीआई के बाकी दोस्तों का स्टांस लेने की वजह से अब इस वक्त थोड़ी बेटर सेंस प्रिवेल कर रही है। तो जो चीज़ें अमेंडमेंट के हवाले से तो हमें कोई इतराज़ नहीं, अमेंडमेंट पार्लियामेंट का राइट है, लेकिन अमेंडमेंट के पीछे जो बदनीति थी वो अगर दूर हो जाए तो हमें कोई इतराज़ नहीं। लेकिन जो बाजार अभी भी नज़र आ रहा है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट और उसके नाम पे कोई सियासी माहौल क्रिएट करके कोई ऐसा जज लाना चाह रहे हैं और ऐसी टीम बनाना चाह रहे हैं कि जहाँ ये अपनी मर्जी के फैसले कराएं। तो इस वजह पे अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का कॉन्सेप्ट लाएंगे तो हम उसको फुली तौर पे अपोज भी करेंगे, मजम्मत भी करते हैं और इसको हम चलने भी नहीं देंगे। नहीं, अब तो तसल्ली होगी, मैं खलानी अदालत तो नहीं सामने आ रही, अब तो बेंच की सूरत में कोई चीज़ आ रही है। अब ये जरा देख लीजिएगा, बेंच में अगर ये काजी फाइज ईसा साहब को 65 साल की उम्र के सुपरएनुएशन पे पहुंचने के बाद भी लगाते हैं तो मैं समझता हूँ गलत बात है। ये अल जहाद ट्रस्ट केस सुप्रीम कोर्ट में ये तय हो चुका हुआ है कि सीनियर मोस्ट जज लगेगा। अच्छा, अब ये लोग इसको कंफ्यूज करते हैं कि शायद हम कोई जस्टिस मंसूर अली शाह की जात के लिए करें, ऐसी बात नहीं है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जुडिशरी ज्वाइन की, वक्त गुजारा। अब आप भट्ट साहब चले, अच्छी बात यह है कि अब आप बार के नुमाइंदे के तौर पे आप भी थोड़ा इत्मीनान में हैं और ये बात अभी आगे बढ़नी है, डेवलपमेंट्स का सिलसिला जारी है। मुझे एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आएंगे तो स्टूडियो में हमें सीनियर सहाफ़ी माजिद निज़ामी ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान बशर साहब होंगे। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे आईनी तरमीम को डिस्कस करते हैं ज़रा। वेलकम बैक। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तजियाकार जनाब माजिद सदीक निज़ामी साहब और हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान साहब। मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام جی. تو کیا یہ حالات چل رہے ہیں یہ آئینی ترامیم کے اوپر، اور پھر آپ نے بھی پریس کانفرنس کی کہ یہ حالات کس طرف جا رہے ہیں، اور آج کا جو پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج ہے پہلے اس کے اوپر بتا دیں کہ یہ کوئی کامیاب احتجاج ہوا ہے، کیا ہوا؟ یہ احتجاج تو میں بھی اپنے حلقے میں ہی ہوں جی، تو کر رہے ہیں سارا یہ بات، یہ جو ہے لاہور میں ہی ہوں تو ہے، سارے لاہور میں بھی احتجاج ہو رہے ہیں. لیکن اصل میں احتجاج کیا ہوتا ہے؟ یہ احتجاج یہی ہوتا ہے کہ موبلائزیشن ہے، موبلائزیشن بھرپور ہو رہی ہے. ابھی ہمارے 2 MPs گرفتار ہوئے ہیں جی، تو اس کے بعد ہمارے سرگودا سے 2 MPs گرفتار ہوئے ہیں. تو میرے اوپر انہوں نے کافی لگائی ہوئی ہے پیچھے، آپ کو بھی پتہ ہے جس طرح یہ حالات ہو رہے ہیں، پولیس بھی لگی ہوئی ہے اور دوسرے لوگ بھی لگے ہوئے ہیں. تو اس وقت جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ آپ خود دیکھیں کہ اللہ کرم کرے. یہ فسطائیت اور یہ گورنمنٹ جو کہ فارم 47 کی میرے نزدیک گورنمنٹ ہے، تو احتجاج تو جاری ہے جی. احتجاج یہی ہوتا ہے. اراکین قومی اسمبلی اور جو سینٹ کے ممبران ہیں ان کے پیچھے کوئی لگے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کے پیچھے بھی کوئی لگے ہوئے ہیں؟ سر آج ہمارے 2 MPs آج گرفتار ہوئے ہیں. ایک جنید افضل سائی کو 10 بائیڈ میں ہے اور وہ ان کا پتہ نہیں چل رہا، اور 3 MPs 4 پہ ہمارے FIRs ہیں جو کہ جیل کے اندر ہیں. دیکھیں یہ تو فسطائیت کا ایک اتنا بڑا، یہ مارشل لا کو بھی انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا ہے، اور ہم تو ویسے بھی ایسے مارشل لا ٹریٹ ہو رہے ہیں جی، سول مارشل لا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں ان باتوں سے ختم نہیں ہوتی. کیا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو اسٹیبلشمنٹ ختم کر سکی ہے؟ تو یہ تو، لیکن اس پہ افسوس اور ہے کہ اس دفعہ ایک پولیٹیکل پارٹی ان کے ساتھ مل کے یہ سارا کام ایک پولیٹیکل پارٹی کے خلاف کر رہی ہے. یعنی مسلم لیگ نون کو آپ دیکھ لیں، جو آپ پریس کانفرنس کا ذکر کر رہے تھے کہ وہ جو اپنے ہیں اس دن محترمہ نے پریس کانفرنس کی، اس نے سارا الزام سب کچھ پاکستان تحریک انصاف پہ ڈال دیا. اب دیکھیں یہ ایک، اگر ان کی پولیس مس ہینڈلنگ نہ کرتی، ان کے منسٹر صاحبان نے جو بیان دیے، اور جہاں تک آپ خود دیکھیں جس طرح کنٹرڈکشنز آ رہی تھی ان کے بیان میں، اور جس طرح ان بچوں پہ پرچے دیے جا رہے تھے، FIR ان بچوں پہ ہو رہی تھی، تو اس کو ہینڈل بھی کیا جا سکتا. اب دیکھیں وہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ CCTV کیمرے کی چیزیں ختم ہو گئی ساری. دیکھیں ہم خود ماؤں بہنوں والے ہیں، ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اس قسم کے واقعات نہ ہو، اور اللہ کرے نہ ہو اور نہ ہوا ہو. ہم کو یہ چاہتے ہیں، بٹ اس کو اس طریقے سے مس ہینڈل کیا گیا کہ آپ دیکھیں پورے پنجاب میں آگ لگی ہوئی ہے، رات کو پنڈی میں بچے گرفتار ہوئے. اب تو حکومت تو کہہ رہی کہ آپ اسٹوڈنٹس کو استعمال کر رہے ہیں اپنے، کیونکہ آپ خود اپنے لوگ نکال نہیں سکے، تو آپ اس واقعے کی آڑ میں اسٹوڈنٹس کو استعمال کر کے لوگوں کو باہر لانا چاہ رہے تھے، جو خاص طور پہ SCO کے موقع پہ احتجاج نہیں ممکن ہوا، اس کے بعد آج کے احتجاج کے حوالے سے بھی. تو ایسا ہے بھی؟ دیکھیں جی بات یہ ہے، سچی اور سیدھی بات یہ ہے کہ محترمہ چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں وہ اس الزام کو بغیر کسی تصدیق کے لگا رہی ہیں. پہلی بات آپ کو شاید یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے محترمہ نے ایک ڈیفیمیشن بل پاس اس گورنمنٹ نے کروایا پنجاب اسمبلی سے. راتوں رات 2 بجے تک ہم نے بحث مباحثہ کیا، سارا کچھ کیا. اب آپ خود یہ دیکھیں کہ اس کے بعد آپ ان کے بعد یہ کہتے ہیں فائر وال ہے، یہ وہ، یہ کیوں نہیں چیک کرتے؟ یعنی آپ بغیر کسی تصدیق کے، اور اس پارٹی پہ آپ الزام لگا رہے ہیں وہ جو سنگل لارجسٹ پارٹی ہے اس وقت ملک میں. اچھا ہمارے کہنے میں بندے نہیں نکلتے جی، یہ کہتے ہیں، لیکن انہوں نے کنٹینر لگا کے پورے شہروں کو یہ پنجرا بنا دیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ لاہور میں، جب لاہور میں ہمارا ایک پرامن احتجاج تھا اس پہ مینار پاکستان پہ، تو آپ کو یہ پتہ ہے کہ اس دن کتنے شیل انہوں نے فائر کیے؟ مور دین 3000 شیل انہوں نے صرف لاہور میں نہتے لوگوں پہ اور شہریوں پہ فائر کیے. اگر لوگ نہیں نکلتے، یہ ریکارڈ میں ہے، آپ ان کی ڈائری نکال کے دکھائیں، پولیس ڈائری نکال کے دکھائیں جس میں ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں کہ کتنے دن انہوں نے شیل فائر کیے ہیں. جب لوگ نہیں نکلتے تو 3000 شیل انہوں نے ہوا میں فائر کیے تھے یا انہوں نے دیواروں پہ فائر کیے تھے. دیکھیں یہ باتیں کرنے کی چیف منسٹر ہیں وہ کتنے نیچے والے لیول پہ آ کے وہ انہوں نے لڑائی شروع کی ہوئی ہے. وہ تو ایک ہی ڈیوٹی لے رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو کرش کریں.
ان کے بندوں کو پکڑیں، اور خان صاحب جو اندر بانی چیئرمین بیٹھے ہیں وہ تو ان کے اعصاب پہ بڑائی سب سوار ہو گئے ہیں کہ آپ خود دیکھیں کہ کیا احتجاج ہو جاتا ہے تو ایک پولیٹیکل پارٹی کا فنڈامنٹل رائٹ ہے آرٹیکل 17 اور 16 کے تحت، اور اس میں احتجاج سے یہ روکتی ہیں اور اس برے طریقے سے روکتے ہیں کہ وہ احتجاج ایک دن کی بجائے 10 دن پہ چلا جاتا ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ محترمہ اس وقت ٹوٹلی طور پہ اپنے آپ کو ڈیزاسٹر ثابت کر رہی ہیں، اور ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی تو وہاں پہ کیا حالات ہیں؟ جو آپ کے بیانات آ رہے تھے تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی جانب سے کہ 3 سے 4 اراکین ہیں جن سے رابطہ نہیں ہو پا رہا، یہ قومی اسمبلی کی بات ہو رہی ہے، تو سب کچھ ٹھیک ہے ابھی یا ابھی بھی کچھ لوگوں سے رابطہ ممکن نہیں ہو پا رہا؟ یعنی خبر کیا ہے؟ دیکھیں جی، مجھے یاد ہے، شاید آپ کو بھی یاد ہوگا کہ چھانگا مانگا کی ایک سیاست شروع ہوئی تھی انہی کے دور میں. ایک وہ پورا ٹریپ کیا گیا تھا، چھانگا مانگا میں ایم پی ایس کو لے کے جایا گیا تھا، پھر چھاپے مارے گئے تھے. آج اس سے بھی زیادہ ہو رہا ہے. اس وقت آپ بھی ایم پی اے تھے ویسے ملک صاحب؟ چھانگا مانگا گئے تھے ہمارے بزرگ، لیکن ہم تو اپنی بات پہ ہی رہے تھے جی. میں تو اس وقت نہیں تھا، میں تو اس وقت طالب علمی کا دور تھا. تو یہ ہمارے خاندان سے تو شروع سے جی آ رہے ہیں. میں اور عرض کر رہا ہوں سر، میں بڑا اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ آج دیکھیں ایز اے کارپوریشن کے کاؤنسلر کی طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے ایم این ایز اور سینیٹرز اور ایم پی ایس کو. اغوا ہو رہے ہیں، غائب ہو رہے ہیں. جس طرح پارلیمنٹ ہاؤس میں جا کے انہوں نے لاجز میں انہوں نے دھاوا بولا، اور جس طرح ایم پی ایس کو ایم این ایس کو پکڑا گیا، جس طرح رات کو آپ نے خود سنا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے کوئی سینیٹر غائب ہو گئے، ہمارے ایم این ایس کو راستے سے پکڑا جا رہا ہے. دیکھیں اب اس پہ ہم کیا کر سکتے ہیں مجھے بتائیں. جب ایک پوری مشینری کے خلاف ہو جائے اور وہ اس بات پہ ہو کہ ہم ایک پارلیمنٹیرین کو، یعنی پارلیمنٹیرین ہونا ایک باعث عزت لفظ ہوتا تھا، اب تو مصیبت میں پڑ گئے ہیں جی. پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم پی ایس ایم این ایز ہیں وہ تو بیچارے جہاں سے نکلتے ہیں اور گھر سارا کچھ بتا کے جاتے ہیں کہ ہم ہو سکتا ہے گھر واپس نہ آئیں تو اگلے مہینے آپ نے ایسے گزارا کرنا ہے. ملک صاحب آپ بھی کسی محفوظ مقام پہ ہیں یا آپ کھلے عام ہی گھوم رہے ہیں؟ نہیں سر، میں تو محفوظ ہی ہوں جی. ڈیفینیٹلی مجھے تو آپ سمجھیں کہ پارٹی نے ہم سب کو یہ انسٹرکشن پارٹی کی طرف سے بھی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے. تو بوگس پرچے ہیں جی وہ دیے جا رہے ہیں اور ہم ٹھیک. مجھے ماجد نظامی صاحب سے پوائنٹ لینا ہے، اب ساتھ ہی رہیے گا. ماجد صاحب کس طرح سے دیکھتے ہیں یہ آئینی ترامیم اور یہ جس طرح سے اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کہہ رہے ہیں، رات کو مولانا فضل الرحمان کہہ رہے تھے گرفتاریاں تو خیر نہیں ہیں اس میں یہ کچھ لوگ غائب ہو جاتے ہیں کہیں نہ کہیں سے، پھر افواہ آتی ہے، خبر چلتی ہے کہیں نہ کہیں کہ بھئی کسی کی بیگم کو اٹھا لیا گیا، کچھ ہو گیا. یہ واقعات تو ہیں، کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، چل کیا رہا ہے؟ جی بالکل، اور میرا خیال ہے کہ یہ انتہائی افسوسناک اس لیے بھی ہے کیونکہ آئین ایک متفقہ دستاویز ہے، اور اگر آپ اس کے اندر کوئی بہتری کرنا چاہتے ہیں، کوئی ترمیم کرنا چاہتے ہیں، آپ کے خیال میں اگر کچھ چیزیں اس میں درست نہیں ہیں یا ان کے اندر کچھ اضافہ ہونا چاہیے، تو بہرحال اس کا یہ طریقہ کار نہیں ہے جو اپنایا جا رہا ہے. اس کی وجہ یہ کہ ہم نے دیکھا کہ اس مجوزہ ترمیم کا جو فرسٹ فیز تھا، جس کو وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر قانون اعظم نذیر طارق نے لیڈ کیا، جی اس میں جو ناکام رہا، جو سبکی ہوئی، جی جو شرمندگی ہوئی حکومت کو، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس وقت یہ کتنی جلد بازی میں یہ چیزیں کی گئیں، اور وہیں سے اس کے اوپر ایک کویسچن مارک ہو گیا کہ آخر ایسا کیا ہے اور آخر ایسا کیوں کیا جا رہا ہے کہ آپ ایک جلد بازی کے اندر یہ ساری کی ساری چیزیں کرنے کے لیے ایک زبردستی کی کوشش کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ فائنل راؤنڈ میں وزیر داخلہ غائب ہیں کہیں پہ، بالکل غائب ہے. اور ہم نے دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری نے اس چیز کو اب لیڈ کیا ہے، ری برانڈ کیا ہے، اس میں چارٹر آف ڈیموکریسی کو ایڈ کیا گیا ہے، میثاق جمہوریت اور باقی پیپلز پارٹی کی جو چیزیں ہیں ان کو ڈال کے ایک نئے برانڈ کے ساتھ اس کو متعارف کروایا گیا ہے، اور ذمہ داری انہوں نے لی ہے بالکل وہ لی یہ ہے. کروائیں گے. لیکن اب پرابلم یہ ہوا ہے کہ چونکہ اس کا اتنا ڈیمیج ہو چکا ہے، تو اب وہ چیز جو اس وقت سوچی گئی تھی وہ تو مجھے نہیں لگتا کہ ترمیم کے اندر پاس ہو سکے گی، کیونکہ بہرحال کہیں نہ کہیں بہت زیادہ نقصان ہوا ہے اور یہ فرق آ گیا ہے. تو اس لیے مجھے لگ رہا ہے کہ 2-3 فیزز ہیں، 2-3 آپشنز ہیں. ایک تو یہ کہ اتحادی جماعتوں میں سے مثال کے طور پہ اپوزیشن میں سے مولانا فضل الرحمان کو راضی کیا جائے تو وہ ایک بہت بڑا چنک ان کا آ جائے گا، ہارس ٹریڈنگ کا نمبر کم ہو جائے گا.
وہ نہیں آتے تو ہارس ٹریڈنگ کا نمبر بہت زیادہ بڑھ جائے گا. نہیں وہ تو انہوں نے کہا کہ میں بلاول صاحب نے کہ مجھے یہ لوٹوں کے بغیر میں کرواؤں گا یہ کام سارا. جی بالکل, کہیں نہ کہیں ان کو یہ احساس ہے کہ قانونی طور پہ 63A کے فیصلے کے بعد وہ یہ کام کر تو سکتے ہیں, اس کے نتائج لیکن اس کے اوپر ایک کویسچن مارک ہوگا کہ آپ نے ہارس ٹریڈنگ سے یا لوٹے اکٹھے کر کے اس کو کروایا. تو اس لیے اب آپ اگر اس کو کنیکٹ کریں تو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جو آج اجلاس ہوا اور اس کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ جی اس میں جو تجویز آئی ہے کہ چونکہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہو چکی ہے تو آپ اس کے اکارڈنگلی ہی مخصوص نشستیں جو ہیں وہ تو پلان ایک ادر پلان ہو سکتا ہے. میں آپ سے اس پہ بات کروں گا, مجھے ملک صاحب کا فائدہ اٹھانا ہے ان کی موجودگی. ملک صاحب یہ آئینی ترامیم کے لیے کچھ لوگوں نے کہا کہ چلو زور زبردستی تو ہے, کہیں پہ کوئی پیسوں کی آفرز بھی ہوئیں, آپ تو پرانے پارلیمنٹیرین ہیں, اپوزیشن لیڈر ہیں, کیا اطلاعات ہیں, لوگوں نے کوئی اس طرح کی بات ہوئی, اس میں کوئی حقیقت بھی ہے کہ نہیں, ذرا بتائیں ہمارے ناظرین کو. دیکھیں سر بات یہ ہے فرق صاحب, جس طرح ماجد بھائی نے یہ بات کی ہے, آئینی جو ترامیم ہیں یا امینڈمنٹس ہیں یہ پارلیمنٹ کر سکتی ہے, اس بات پہ ٹیکنیکلی تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں, لیکن کس طرح کر رہی ہے جس طرح یہ ماجد صاحب یہ بات کر رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ کیا آپ دوسری جماعت کے ایم این ایز کو توڑ کے, ان کو ڈرا کے, ان کی بیویوں کو, ان کے گھر کے بندوں کو اٹھا کے, ان پہ پرچے کر کے اس آئینی ترمیم کی کریڈیبلٹی کیا ہوگی مجھے یہ بتائیں. اگر یہ عدلی اکثریت میں کر لیتے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیسوں کی آفر, یہ بات اگر کوئی منہ سے نکالے فرق صاحب کہ پیسوں کی آفر ہوئی ہے کسی ایم این اے یا ایم پی اے کو, اس کو دوسری وقت سیٹ چھوڑ دینی چاہیے. کیونکہ یہ دیکھیں ہمیں 2-4 لاکھ بندوں نے منتخب کر کے بھیجا ہے جی. ہمیں دیکھیں ہم اعلیٰ ترین ایوان میں جا کے بیٹھتے ہیں, اور ابھی بھی ہمارا پیسہ اگر ہماری کریڈیبلٹی کو میٹر کرے تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پورے سسٹم کو پورے سسٹم جس طرح یہ آفر کر رہے ہیں, جس طرح یہ افواہ کر رہے ہیں, جس طرح یہ کوئی بھی پارٹی ہو, کسی بھی پارٹی کا کوئی ممبر ہو, اور ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے آپ کے سامنے ہے, تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی رہ گئی ہے, پھر ان آئینی 56 امینڈمنٹس ہیں جی, 56 امینڈمنٹس میں 4-5-6 ایسی امینڈمنٹس ہیں, اگر خدا نہ خواستہ جو 26th امینڈمنٹ ہے وہ آپ دیکھ لیں, اور 2-3 امینڈمنٹس ایسی ہیں, 53 جو امینڈمنٹ ہے وہ ہے, تو اگر آپ خود دیکھ لیں یہ تو پھر سول مارشل آ جائے گا. پیرالل آپ عدالتیں بنا رہے ہیں, آپ سپریم کورٹ کے پاس تو صرف طلاق اور نام نفی کا کام رہ جائے گا جی. یہ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں اس اپنے اختیارات کو اس کی رول دیکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو آئینی ترامیم ہو رہی ہیں یہ آئینی ترامیم ہی غیر آئینی ہو رہی ہیں, کیونکہ اس کا جو طریقہ کار ہے وہ خود دیکھیں. جب آپ کے پاس اکثریت نہیں ہے تو آپ انتظار کریں. اتنی جلدی آپ کو کیا ضرورت ہے کہ آپ بندے توڑ کے, آپ مختلف مراد کی پیشکش کر کے, کسی کو شریف آدمی کی کوئی کمزوری ہے, کسی کے بچے اٹھا, کسی پہ حملہ کر, کسی کا گھر توڑ, کسی کی فیکٹری توڑ, یعنی ہمارے ایم این ایز کی, گجرانوالہ کے ایم این ایز کی فیکٹری توڑی گئی, مخدوم شاہ محمود قریشی کی بہو کو اٹھا کے چلو 2-4 گھنٹوں میں چھوڑ دیا گیا. سر یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک میں؟ دیکھیں یہ کس طرف جا رہے ہیں, اس ملک پہ رحم کر دیں. اگر یہ اسی طرح سے آئینی ترامیم ہو جاتی ہیں تو آپ کہتے ہیں, آپ نے تو کہہ دیا نا صاف الفاظ میں کہ مجھے تو یہ غیر آئینی ترامیم لگتی ہیں, تو اس کے بعد پھر میں دیکھوں گا کہ آپ کی قیادت میں یا پنجاب کے کسی صدر کی قیادت میں بہت بڑا کوئی احتجاج ہوگا, کوئی تحریک چلے گی اس کے بعد. دیکھیں سر جو احتجاج ہے نا, میں قرض کر دوں فرق صاحب آپ کو, احتجاج کیا ہوتا ہے؟ احتجاج یہی ہوتا ہے کہ جو پارٹی اپوزیشن پارٹی ہوتی ہے وہ کرتی ہے اپنی موٹیویشن ہوتی ہے اس کے ورکرز کی, اور موبلائزیشن ہوتی ہے اس کے ورکر کی. میرے خیال میں 2 سال سے یہ دنیا کی واحد پارٹی ہوگی جو احتجاج کر رہی ہے. 2 سال سے آپ نے 2007 میں دیکھا تھا, میاں نواز شریف آئے تھے پنڈی ایئرپورٹ پہ, ایک بندہ بھی نہیں نکلا تھا, تو ہم کیا سمجھے وہ پارٹی ختم ہو گئی تھی؟ سر یہ کس طرف چل پڑے؟ سیاسی پارٹیاں ایسے نہیں ختم ہوتی. 2 سال اگر یہ آج کہہ رہی ہیں کہ بندے نہیں نکلتے, بندے تو 8 فروری کو ترکی سے بڑا انقلاب آ گیا تھا جو کہ ہمارا وہ انہوں نے ڈکار بھی نہیں لیا اور پی گئے. اگر کوئی الیکشن یہ صحیح ہونے دیتے, اور آج بھی میں کیٹیگوریکلی ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ ایک ہمیں جلسہ ایسا کرنے دیں جس میں ہمارے گھر نہ توڑے, ہمارے ورکرز کو, ہمارے
रिप्रेजेंटेटिव को, MNAs, MPs, सेनेटर्स को, हमारी क़यादत को ये सिर्फ ये कर दे कि हम जलसा गाह तक आराम से पहुंच जाए, उसी शाम इनका कबाड़ा हो जाएगा। चलें मलिक साहब, आपका चचा भतीजी की नाजायज हुकूमत हमारे सर पे आ गई है जी। ठीक है हम मलिक इसमें साहब, आपका पॉइंट आ गया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कादर मंदोखिल साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। इसी पे बात होगी कि चल क्या रहा है आईनी तरामीम के ऊपर। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। वेलकम बैक। हमारे साथ पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादर मंदोखिल साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया। ये बताइए कि ये क्या बनने जा रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान ने भी कहा कि ये बदमाशी नहीं चलेगी। ये किस किस्म की बदमाशी चल रही है? आपके जो कोलीग्स हैं, क्या लोगों को इस तरह से अगवा किया जा रहा है, कोई ऑफर्स की जा रही हैं, ऐसा कुछ चल रहा है मंदोखिल साहब? नहीं, मेरे ख्याल में पीटीआई से बात करने के लिए या उनके साथ जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए कि ये थोड़ी सी लवाजमात है, उसके सिवा कुछ नहीं है। और मैं सुन रहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस बराह रास्त कल रात को 12 बजे के बाद, और साथ में मौलाना साहब ये भी कह रहे सुबह तक इसकी वजाहत हो जाए। और उसके बाद तो मैं सो गया है, गलबन मोहसिन नकवी साहब उसके बाद आना था, तो वजाहत हो गई होगी। तो मैं ये समझ रहा हूँ ये सियासी बातें हैं, इसमें ज्यादा आप सीरियस ना लिया करें। चलो मैं तो सीरियस नहीं लेता, लेकिन ये जो आईनी तरामीम है, बिलावल साहब ने भी जिस तरह से स्टेटमेंट दी है कि लोटों के बगैर, आप ये मुमकिन लगती है आपको मौलाना फजलुर रहमान के बगैर ये तरामीम? जी बिल्कुल लगती है, बिल्कुल। लेकिन पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश है कि मौलाना साहब को ऑन बोर्ड लें। और बुनियादी तौर पे अगर आप देख ले, बिलावल भुट्टो साहब का और मौलाना साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी है, वो एक दूसरे से के साथ जो मसौदा मुश्तरका है उस पर एग्री है। अब वो मुस्लिम लीग नून कहाँ तक उसके साथ एग्री होती है या उसको पीटीआई को भी शामिल करते हैं, जो मुझे लगता नहीं है। लेकिन ये कि बुनियादी तौर पीपल्स पार्टी और मौलाना साहब का मसौदा तो एक है। तो आगे देखते हैं क्या सूरत हाल बनती है उसमें। और जो आपका सवाल है कि मौलाना साहब के बगैर हम तो नहीं चाहते हैं, लेकिन अगर आप दूसरी तरफ ले तो देख ले तो वो जो खसूसी जो या जो रिजर्व सीट है उसका फैसला आना भी बाकी है। मैं सफर में हूँ, मुझे नहीं पता अभी है ना नहीं हुआ जी आना बाकी है। बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। तो मैं एक आपकी एक राय भी, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हवाले से बड़ी ज़बरदस्त मौक़िफ़ रखती है। ये जो मसवदा अभी तो इतनी क्लैरिटी नहीं है, लेकिन जो भी छपा है अखबारात में, चैनल्स पे चला है, उसमें कहीं पे ये बात है कि सिविलियंस के जो ट्रायल हैं वो फौजी अदालतों में होंगे। तो आपका तो ज़ाती नुक्ता नज़र तो मेरे ख्याल इससे मुख्तलिफ होगा। अगर ऐसी तो बात पीपल्स पार्टी कभी भी फौजी अदालतों को सपोर्ट नहीं करती है। लेकिन आपको माजी में भी जो एक मशरू तौर पे पीपल्स पार्टी ने 2 साल के लिए, क्योंकि APS का जो वाक़या हुआ वो इंतहाई अलमनाक था और छोटे बच्चों को जिस तरह से बेदर्दी से उनको कत्ल कर की है, तो उस लिहाज से पीपल्स पार्टी ने उस वक्त दी थी। और आज मुझे नहीं समझ में आ रहा है और मुझे नहीं लग रहा है कि अभी फौजी अदालतों की जरूरत है। हाँ, अगर आप इमरान खान साहब की तरफ आपको इशारा है तो मैं उसकी भी एज ए कानून के तालिब इल्म मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि आखिर मुकदमा 1 होगा, अदालतें 2 कैसे होंगी। मिसाल जनरल फेज गैंगस्टर जो पकड़ा गया और ये 2 जूते पड़े होंगे, उसने सब कुछ बताया होगा कि 9 में कैसा प्लान किया था, 2018 में RTI सिस्टम कैसा बिठा दिया प्लान किया है, या फौजी तनसीबात पे हमले करना या शोधा की यादगारों को जलाना, तो वो सारी चीजें तो वो बता दी होंगी। और यकीनन ICPR ने ये ऐलान भी कर चुका है कि वो उनके खिलाफ जो कोर्ट मार्शल होगा। अब अगर उसमें एज ए मुलजिम PTI का रहनुमा या PTI का कोई बंदा उसमें शरीक मुलजिम हुआ, तो फिर मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या फिर ये। और इस वजह से कि अगर केस 1 हो, अदालतें 2 नहीं हो सकती है, तो उस हवाले से क्या होता है। और दूसरी राय ये भी है क्योंकि 1952 का जो आर्मी एक्ट है उसके तहत तो वो फौजी अदालत में चलेगा, चाहे इसमें अगर सिविलियन हमारा जो पीपल्स पार्टी हमारा कतई इसकी तरफ कि इमरान खान साहब या PTI किसी के रहनुमा को इनका ट्रायल फौजी अदालत में हो, कभी ऐसा हमारा सोच नहीं है। और साथ साथ आपको ये भी याद दिलाता रहूं कि हुकूमत की तर्जमान आता तारर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि हम PTI के ऊपर पाबंदी लगा रहे हैं। उस वक्त मुझ समेत उस रात को या उस दिन
तमाम लोगों ने उनकी मुखालफत की और हमारी मुखालफत के बाद मुस्लिम लीग नून को यानी हुकूमत को वो जो ऐलान था वो वापस लेना पड़ा। हमारा ये कहना था कि अगर एक बस को ड्राइवर चला रहा हो सवारी और वो बस किसी फौजी तनसीबात से टकरा जाए या किसी ऐसी अदारे से टकरा जाए तो आप बस बस के ड्राइवर पाबंदी लगा सकते हो, उसको सजा दे सकते हो। पैसेंजर में किसी ने मशवरा दिया उसको कर सकते हैं। बस तो एक डब्बा है, यानी पार्टी एक डब्बा है। और फिर माजी में पीटीआई का भी ये तजर्बा हो चुका है, जो टीएलपी पे उन्होंने पाबंदी लगाए या उससे पहले जो पीपल्स पार्टी में पाबंदी लगी। तो मैं समझ रहा हूँ कि माजी की जो हवालात है उससे भी हमें सबक सीखना चाहिए। आप कह रहे हैं कि हुकूमत पाबंदी लगाने जा रही थी पीटीआई पे, आप लोगों के एहतजाज पे, आप लोगों की मज़ाहमत के बाद फिर उन्होंने इरादा बदला। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले तो मैंने आवाज उठाई है और हमारे पार्टी के जितने भी लोग थे सब ने उस बात की तायद की है कि नहीं होना चाहिए। और हमेशा हम ये कहते हैं कि आप पॉलिटिकल पार्टी से, सियासी पार्टी से सियासी मैदान में लड़े। पाबंदी लगाना, ये करना, वो करना, इन चीज की कभी हम ने सपोर्ट नहीं मंदोखेल साहब किए। हमारे और साथ ही रहिएगा। मैं माजिद People's निज़ामी साहब हमारे साथ मौजूद है, मैं आपका भी पॉइंट ऑफ व्यू ले लूँ। आप इस सारे मंजर को किस तरह से देख रहे हैं निज़ाम साहब? जी बिल्कुल, मामला इसलिए ट्रिकी हो गया कि ये जो कौमी असम्बली का स्कोर कार्ड है या सेनेट का जो स्कोर कार्ड है उस पर अगर हम नज़र डालते हैं तो पता चलता है कि चीज़ें जब तक उस वक्त तक पॉसिबल नहीं होंगी जब तक आप कहीं ना कहीं से किसी और पॉलिटिकल पार्टी या अरकान को मैनेज नहीं कर पाते। तो हमें कौमी असम्बली में 224 और वहाँ पर 64 लोग चाहिए। बिल्कुल। तो अब वो प्रॉब्लम ये है कि आप इसका आइनी तरमीम का अक्सरियती हल निकालें तो वो ज़्यादा बेहतर है। उसको अस्करियती हल की तरफ अगर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून लेके जाएगी तो मेरा ख्याल है उसके नताइज को अच्छे नहीं होंगे। इसलिए मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर कंसेंसस ज़रूरी है। और हमने देखा है कि कुछ चीज़ों के ऊपर गवर्नमेंट ने, हुकूमती इत्तेहाद ने थोड़ा सा स्टेप बैक किया है ताकि इसके ऊपर कोई ना कोई ऐसा इत्तफाक़ राय मिल जाए। फिर इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान चूँकि तहरीक इंसाफ से भी राब्ते में हैं तो हो सकता है कि वहाँ से भी कोई इनपुट उनके पास हो, कोई ऐसा राब्ता हो, कोई तजावीज़ हो कि जिसकी बुनियाद पे इसे एक कंसेंसस की तरफ लेके जाया जाए। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान ने निशानदही की कि एक तरफ तो मुज़ाकरात चल रहे हैं, दूसरी तरफ सेनेटर्स को, MNAs को थ्रेट किया जा रहा है, लापता किया जा रहा है, मुख्तसर वक़्त की गुमशुदगियाँ हो रही हैं। सो ये वो पॉइंट है कि जिससे फिर ये सारी चीज़ जो है ये मशकूक हो जाती है। इसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क आ जाता है कि आइन में ऐसी कौन सी तरमीम की जा रही है जिसके लिए आपको अगवा करने की ज़रूरत पड़ी है, लोगों को दबाव डालने की ज़रूरत पड़ रही है, तो फिर उसकी जो क्रेडिबिलिटी है वो स्टेक पे आ जाती है। मंदोखेल साहब ये बात तो दुरुस्त है कि जो नेक नीति से भी अगर आप काम कर रहे हैं और अगर वो उजलत में हो, अगर उसके लिए कोई ज़ोर ज़बरदस्ती या जबर का रास्ता अख्तियार किया जाए, उस पर तो एक बहुत बड़ा सवाल या निशान होगा कि आखिर ऐसा क्या है जिसके पीछे ये पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। नहीं, तेजी नहीं है। देखिए, मिसाल की जमहूरियत 2006 में बीबी शहीद और नवाज शरीफ साहब के दरमियान जब साइन हुआ था और उसको तौसीक की थी मौलाना साहब और इमरान खान साहब ने, उसमें एक नुकता आईनी अदालतों का भी था। मैं सिंपली आपके सामने एक सवाल रख रहा हूँ कि मिसाल के तौर पे 18वीं तरमीम में गालबन 105 तरामीम हुई है। अभी अगर हुकूमत या पीपल्स पार्टी या जमीयत 5-10 तरामीम लाना चाह रही है तो पीटीआई को चाहिए कि इस जमहूरी प्रोसेस में हिस्सा लेते और वो ये कहते हैं कि फ्लाश को हम सपोर्ट करें, बाकी को नहीं करते हैं। अब बाकी को हम नहीं वोट देते हैं। असम्बली के अंदर MNA जो बैठे हुए या सेनेटर होता है उनकी आत या जबान तो किसी ने नहीं बांधा होता है। तो आप ये कहते हैं कि जो आईनी अदालत है उसको हम सपोर्ट करेंगे, बाकी जो चीफ जस्टिस फलां जो भी तजावीज़ है उसको हम नहीं सपोर्ट करते। तो उससे क्या होता है कि एक तो आप अपने हल्के की हक भी अदा कर रहे हो और यकीनन असम्बली के अंदर जो आपको TDA मिलता है, पार्लियामेंट लॉजेस में आपको जो सहूलियत मिलती है, हवाई जहाज के टिकट आपको फ्री मिलते हैं, इसी काम के लिए मिलते हैं कि आपको जो कौमी असम्बली या सेनेट है वो उसमें कानून साजी कर ले और अपने हल्के की आवाज उठा ले, जैसे बिलावल भुट्टो साहब ने लास्ट स्पीच में ये बात कही थी। तो मैं समझ रहा हूँ कि ये ज्यादा बेहतर होता। पीटीआई बल्कि तुम 50 आईनी तरामीम में एक कर रहे, वो अपने पसंद कर ले, इनको हम सब, यानी ऐसा तो नहीं हो सकता है अगर 50 तरामीम आ रहे 50 के 50 जो है ना वो आइन शिकन होंगे, 50 के 50 आवाम के खिलाफ होंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता है। मैं ये समझ रहा हूँ कि उनको प्रोसेस में हिस्सा लेके ये कहते हैं इस 50 में हम एक को सपोर्ट करेंगे, बाकी को नहीं करते। वो कह रहे हैं तो बड़ा जबरदस्त बैठेंगे, लेकिन आप ये गुमशुदगियां होंगी तो कैसे बैठेंगे? अगर किसी का बेटा अगवा हो जाए, किसी की बीवी अगवा हो जाए, तो ये कैसे मुमकिन होगा? तो मैं मुख्तलिफ चैनल पे ये बात करता आ रहा हूँ
اور آپ کے توسط سے بھی یہ میں سنانا چاہ رہا ہوں جو مجھے سن رہے ہیں. اگر پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ میں بلوچستان میں مجھے ایک کیس بتا دے میں کھڑا ہوں گا ان کا ساتھ دینے کے لیے. جو پنجاب کو ہو رہا ہے اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, پنجاب کے جو حکمران ہیں ان سے بات کر لے, اور اگر ایسا ہو رہا ہے تو بھی غلط ہے. لیکن ایک بات اور بھی میں کہوں گا, اس سے پہلے 15-20 دن پہلے یا مہینہ پہلے بھی مختلف آ رہا ہے کہ فلاں کی گھر والی کو اٹھا لیا, فلاں کو اٹھا لے, تو مختلف شو میں پیٹیاں کہ جو لوگ خصوصی طور پہ جو وکیل میرے ساتھ بیٹھتے تھے میں ان کو یہ بولتا تھا کہ بھائی آپ نے کیا فلاں کی بیوی فلاں کی بیٹی کو اٹھا لی, غلط بات انتہائی ہے. کوئی آپ ایک درخواست بتا سکتے ہو جو آپ نے مینشن کیا کہ ہاں یہ فلاں نے کیا, نہیں بتا سکے. تو یہ بھی ممکن ہوتا ہے, سیاسی ٹیکنکس ہے الزام لگانے کا 10 چیزیں جو کہ اگر سچ ہے تو انتہائی غلط ہے. مگر آپ دوسرا رخ میں دیکھ لیں کہ یہ سیاسی ٹیکنک بھی ہوتا ہے. ابھی مسودہ کہتے ہیں آپ عوام کو دکھا دیں, آپ مسودہ کیوں چھپا رہے, پھر آپ اگر ٹی وی شو میں بیٹھے تو پورا کا پورا جو مسودہ ہمیں نہیں پتا وہ بتا دیتے کہ یہ بھی آ رہا ہے وہ بھی آ رہا ہے یہ آ رہا ہے. اور پھر ایک عقلمند نے سندھ ہائی کورٹ میں کیس داخل کر دیے پٹیشن کہ بھائی ہمیں بتاؤ, بھائی کیوں بتاؤ آپ کو, آپ کون ہے پوچھنے والے, اور عدالت کیسے آرڈر کرے گی. آپ کو تو پتا نا مسودہ کیا ہے, آپ کو تو پتا نا مندوخیل صاحب. دیکھیے مجھے جو پیپلز پارٹی کا ابھی تو منظرعام بھی آ چکا ہے سر, لیکن شروع سے جو میں ایک بات کر رہا ہوں جس کو ہم سپورٹ کریں اور ہماری آواز ہے اور ہمارا مشہور کیس ہے آئینی عدالتیں. لیکن میں قانون کے طالب علم کے حصے سے بتا رہا ہوں 50% آج بھی ہائی کورٹس میں جو کیس چلے وہ آئینی چلتے ہیں. آئینی کیس کا مطلب یہ نہیں ہے کسی الیکشن ٹریبونل میں, آئینی کیس یہ ہے جو آئین کا آرٹیکل 199 کے کانسٹیٹیوشنل پٹیشن ہے, مسنگ پرسن ہے وغیرہ وغیرہ, یہ چل رہا ہے. نمبر ایک بات. دوسرا یہ جو الیکشن ٹریبونل بنا ہے, میں پچھلی اسمبلی میں اس قانون سازی کا حصہ تھا پارلیمنٹری افیئرس کا, ہم نے قانون پاس کیا ہے کہ جو الیکشن ہو جائے اس کا جو ٹریبونل میں کیس داخل کیا جائے الیکشن پٹیشن, اس کی میعاد ٹوٹل 6 مہینے. آپ کو پتا ہے کہ جو وہ تھے وہ جو ڈپٹی اسپیکر تھے, کیا نام تھے, قاسم سوری کے 65,000 ووٹ جعلی نکلے. اس کے بعد وہ آخری دم تک وہ کیس چلتا رہا, کبھی وہ فیصلہ نہیں ہوا. اس وجہ سے ہم نے قانون لایا. اور اب جب ہمارے پٹیشن چل رہا ہے سندھ ہائی کورٹ میں, میں نے جج صاحب ہائی کورٹ کے جج ٹریبونل کے, میں نے ان سے سوال کیا, میں نے کہا سر یہ تو ہم نے قانون خود بنایا 6 مہینے کا, 8-9 مہینے تو ہو گئے ابھی شروع نہیں ہوا. تو بڑا خوبصورت جواب اس نے دیے جج صاحب نے, کہہ رہے ہیں کہ پھر آپ ہمارے چیف جسٹس سے بات کریں کہ ہمیں اور کوئی کیس نہ دے, یہی کیس دے تاکہ ہم جلدی فیصلہ کریں. ٹھیک ہے, پھر آپ جس نیت سے اور جس معاملے کی روح تک آپ پہنچے ہوئے ہیں, اللہ کرے کہ یہ ایسا ہی ہو معاملہ جس طرح آپ ہمیں سمجھا رہے ہیں, بتا رہے ہیں. مجھے ماجد صاحب سے آخری کمنٹ لینا ہے, اس کے بعد پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. ماجد صاحب یہ بات تو ہے کہ بھائی یہ ترامیم ضروری ہیں, عدالتوں میں ضرورت ہے اس وقت, اس طرح کے کیسز ہیں اور پھر سپریم کورٹ میں بھاری نہیں آتی سالہ سال, تو یہ عدالت تو ضروری ہے. جی بالکل ضروری ہے, اور میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد میں بھی اضافہ ہونا چاہیے اور اس حوالے سے ان چیزوں کو حل کرنے کی ضرورت ہے. مگر جب ہم آئینی ترامیم کو دیکھتے ہیں تو لوئر کورٹس جہاں پر لاکھوں کی تعداد میں کیسز موجود ہیں, ان کے پروسیس کے حوالے سے ابھی تک کوئی ایسی بات سامنے نہیں آئی کہ جس کی بنیاد پہ ہم یہ کہہ سکیں کہ واقعی عدالتی ترامیم جو ہیں وہ عوام کے ریلیف کے لیے ہیں. کیونکہ مسئلہ تو لوور کورٹ سے شروع ہوتا ہے کہ جہاں پہ آپ کے جائیداد کے باقی سول کرمنل مسائل ہوتے ہیں, اور اس کے بعد وہ معاملہ چلتا چلتا سپریم کورٹ تک آتا ہے. تو اگر ہم سپریم کورٹ میں جو 50-60 ہزار کیسز موجود ہیں ان کا خیال کر رہے ہیں, وہ جو 400-500 آئینی معاملات کی پٹیشنز ہیں ان کا خیال کر رہے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ وہ جو لاکھوں کیسز ان کو بھی دیکھنا چاہیے, وہاں سے سٹارٹ ہونا چاہیے, وہاں سے سٹارٹ ہونا چاہیے تاکہ اس کی مسئلے کو جڑ سے حل کیا جا سکے. آخری کو کمنٹ ہے آپ کا مندوخیل صاحب. بالکل بات درست فرما رہا ہے, کیونکہ ابھی میں پریکٹیکلی بتا رہا ہوں کہ میں نے پچھلی اسمبلی میں ججز کی تعداد کے حوالے سے میں نے قانون بل پیش کی ہے, ججز کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے کہ ایک چپراسی کی نوکری کے لیے آپ 3 مرتبہ ذات, نسل, ڈومیسائل, زبان پوچھتے ہو. ایک ہائی کورٹ کا جج, ایک فرد واحد صوبے کا چیف جسٹس اپنے جو چیمبر کے لوگ ہیں بانجے بتیجے کو لگتے غلط ہے. آپ یقین کریں گے 2-2.5 سال کمیٹی کل کھیل رہتے ہیں, پاس نہیں ہونے دیا. اور دوسری بات, ایک اور بات میں بتاؤں کہ ہائی کورٹ میں میرا ابھی پچھلے ہفتے کیس لگا ہوا تھا جو 4 سال 4 مہینے بعد لگا تھا. آپ یقین کریں گے پہلے نوٹس کے بعد 4 سال 4 مہینے بعد لگا تھا. میں اسمبلی میں تھا, میرے وکیل جو نا وہ دوسرے کورٹ میں مصروف تھے, وقت پہ پہنچنے ڈسمس ہو گیا. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ کریں اور انسداد دہشت گردی کے جو قانون ہے ایک اور حوالہ دوں کہ اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ایک کیس 1 ہفتے کے اندر آپ نے فیصلہ کرنا ہے. یہاں تو 10 سال چل رہے ہیں, تو ہم یہ کہتے ہیں ججز کی تعداد بڑھا دیں, عدالتوں کی تعداد بڑھائیں تاکہ یہ برڈن کم ہو جائے. چلیں, بہت شکریہ قادر مندوخیل صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. ماجد نظامی صاحب آپ یہاں تشریف لائے.
یہ آئینی ترامیم کا یہ مسئلہ ہے، اس کو اسی طرح سے آگے بڑھنا ہے، لیکن اس میں اگر جبر شامل ہو گیا، اگر اس میں زور زبردستی شامل ہو گئی تو اس پہ پھر ایک بڑا سوالیہ نشان ہوگا۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، اپنے میزبان فاروق وڑائچ کو اجازت دیجیے، لانے کے بعد